चाहत तू ही फसाद हो। अगर इतने ही सच्चे हो तो अपने बाप को अपनी बीवी के कत्ल के जुर्म में गिरफ्तार क्यों नहीं करवा देते? पहली बात यह है कि वो मेरे बाबा है, और कत्ल कौन सा है? और सजा मैं अपने बाबा को नहीं बल्कि खुद को देना चाहता हूं, मौत की सजा। लेकिन मेरे मरने से मेरा दिल बंद हो जाएगा। वो दिल जो एलिफ का है, बस यही नहीं चाहता मैं, इसलिए कुछ नहीं कर सकता। आपा, ये जो प्रॉपर्टी आप देख रहे हैं, इट बिलोंग्स टू माय फैमिली। आपको एक बार सियान बाबा से पूछ लेना चाहिए था। मैं अपने बेटे को जितना जानता हूँ वो यहाँ आना पसंद नहीं करेगा। कोई भी कोर्ट, कोई भी लॉ एक लीगल वारिस के होते हुए किसी तीसरे को ये अथॉरिटी नहीं देता प्लीज ट्राई टू अंडरस्टैंड। तुम्हें यहाँ नहीं रुकना चाहिए कि वो इस जगह को बेच सके। मुझे किसी भी कीमत पे वो जमीन वापस चाहिए। प्रोजेक्ट बन गया है। अब तुम्हारा लेवल। तुम मुझसे लड़ भी नहीं सकते। मैं इस यकीन के साथ जा रही हूँ कि तुम एलिफ को इंसाफ दिलाओगे, इसीलिए तुम्हें मुझसे वादा करना होगा। तुम्हें वादा करना होगा कि तुम अपने बाप से कभी नहीं मिलोगे सेहान। ये वादा मैं इसलिए मांग रही हूँ कि मेरी बहन का दिल अब तुम्हारे पास है। उसकी वारिस होने की हैसियत से इतना हक तो बनता है मेरा। तुम एलिफ की कसम खाकर वादा करो कि तुम अपने बाप के पास अब कभी नहीं जाओ। जो कल तक मुझे अपनी बहन के कातिल सा लगता था, अब उसका दीवाना लगता है। ये मुझे ट्रैप कर रहा है, बिल्कुल वैसे ही जैसे इसने एलिफ को किया होगा। एक हारा हुआ इंसान क्या ये ट्रैप कर सकता है मुझे? बाबा मिल गए हैं। मरी में है। मरी में कहाँ? किसी गेस्ट हाउस में। मरी में तो बहुत से गेस्ट हाउसेस हैं, मैं कहाँ ढूंढूंगी उसे? कुछ तो है, कुछ है जो छुपा हुआ है। कुछ समझ नहीं आ रहा, but I'll find out. सर, एल्फ मैम के पेरेंट्स की डिवोर्स के बाद वो यहाँ अपनी मदर के साथ रहती हैं और इल्हाम अपने फादर के साथ तुर्की में। वहीं सारी जिंदगी गुजारी और जर्नलिज्म में मास्टर किया और तुर्की के नंबर 1 मीडिया ग्रुप के साथ मुंसलिक हैं। हाई प्रोफाइल केसेस को कवर करती हैं। इल्हाम, कैसे मरवाया आपने एलिफ को? किसी से कहकर मरवाया है या फिर खुद मारा है? I just need a confession, बाबा। इल्हाम, मैं आपको अच्छी तरह जानता हूँ बाबा। मुझे बचाने के लिए आप किसी भी हद तक जा सकते हैं, लेकिन इस हद तक मुझे बचाने के लिए आपने एलिफ की जान तक ली। क्यों किया आपने ऐसा? हेलो व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल हमराही के नेक्स्ट एपिसोड में आप लोग देखेंगे कि इल्हाम अब सिहान के करीब आने की कोशिश करेगी, लेकिन मोहब्बत या दोस्ती की वजह से नहीं बल्कि सच जानने के लिए।
व्यूअर्स आप देखें कि इल्हाम को महसूस होगा कि सिहान इससे कुछ छुपा रहा है, इसलिए वो इससे बार बार मुख्तलिफ सवाल करेगी, लेकिन हैरान कुन बात ये कि सिहान पर हर सवाल का जवाब देने के बावजूद भी अपने दिल के असल की बात बयान नहीं कर पाएगा। इसी तरह सिहान को भी अंदाज़ा हो जाएगा कि इल्हाम सिर्फ एक आम मुलाकात के लिए इसके करीब नहीं आ रही। वो जानता होगा कि इल्हाम अपनी बहन इल्म के लिए इंसाफ चाहती है, वो इसी मकसद के लिए हर कदम उठा रही है। व्यूअर्स मेरे प्रेडिक्शन के मुताबिक एक दिन इल्हाम सिहान के कमरे में एलिफ की कुछ पुरानी तस्वीर देख लेगी। इन तस्वीर को देख कर उसे पहली बार एहसास होगा कि सिहान वाकई एलिफ से बेहद मोहब्बत करता था। अगर वो कसूरवार होता तो शायद आज भी एलिफ की यादों के साथ ना जीता। इधर गाजी से मुसलसल कोशिश करेगा कि सिहान वापस घर आ जाए, लेकिन सिहान इस बार अपने वालिद से दूर रहने की फैसला कर चुका है। उसे लगेगा कि जब तक वो खुद सच तक नहीं पहुंचता इस के दिल को सुकून नहीं मिलेगा। और फिर एपिसोड के आखिरी मंजर में एक ज़बरदस्त मोड़ आ सकता है। इल्हाम को एलिफ की किसी पुरानी दोस्त का फ़ोन आएगा जो उसे बताएगा कि एलिफ ने अपनी मौत से कुछ दिन पहले एक अहम राज का जिक्र किया था। ये बात सुनते ही इल्हाम हैरान रह जाएगी और इसे महसूस होगा कि एलिफ की कहानी अभी ख़त्म नहीं हुई, बल्कि असल राज तो अब सामने आना शुरू हुआ है। व्यूअर्स सिहान को एलिफ के बारे में इल्हाम कहेगी और इल्हाम ये भी बताए कि तुम अपने बाप के सामना करो, उनसे बदला ले लो, क्योंकि तुम्हारी बीवी उसने कत्ल किया है, इसकी जान उसने ले ली है। और इस बात का तुम डॉक्टर से पता लगा भी, और वो डॉक्टर्स के पास खुद भी जाता है और सिहान को अंदाज़ा हो जाता है कि वाकई इसका मर्डर हुआ है। आप देखेंगे कि गाजी यूसुफ का सामना वो करना चाहता है, लेकिन गाजी यूसुफ एक ताकतवर आदमी है और उनके ताकत का पता उसके बेटे को है, तो वो के इल्हाम को बताएगा कि मैं इनका सामना नहीं कर सकता, बल्कि मैं ख़ुद को ख़त्म करना चाहता हूँ और ये किस्सा यही ख़त्म करवाना चाहता हूँ। और मैं अपने बाप का सामना कैसे कर सकता हूँ, वो मेरा बाप है। लेकिन हो सकता है कि इल्हाम इसको मनाए इस बात के लिए कि तुम्हें अपने बाप का सामना करना पड़ेगा। तो ड्रामा सीरियल के हवाले से अपने राय की लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारे यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल हमराही के नेक्स्ट एपिसोड में आप लोग देखेंगे कि इल्हाम अब सिहान के करीब आने की कोशिश करेगी, लेकिन मोहब्बत या दोस्ती की वजह से नहीं, बल्कि सच जानने के लिए। व्यूअर्स आप देखें कि इल्हाम को महसूस होगा कि सिहान इससे कुछ छुपा रहा है, इसलिए वो इससे बार बार मुख्तलिफ सवाल करेगी, लेकिन हैरान कुन बात ये कि सिहान पर हर सवाल का जवाब देने के बावजूद भी अपने दिल के असल की बात बयान नहीं कर पाएगा। इसी तरह सिहान को भी अंदाज़ा हो जाएगा कि इल्हाम सिर्फ एक आम मुलाकात के लिए इसके करीब नहीं आ रही। वो जानता होगा कि इल्हाम अपनी बहन इल्म के लिए इंसाफ चाहती है, वो इसी मकसद के लिए हर कदम उठा रही है। व्यूअर्स मेरे प्रेडिक्शन के मुताबिक एक दिन इल्हाम सिहान के कमरे में एलिफ की कुछ पुरानी तस्वीर देख लेगी। इन तस्वीर को देख कर उसे पहली बार एहसास होगा कि सिहान वाकई एलिफ से बेहद मोहब्बत करता था। अगर वो कसूरवार होता तो शायद आज भी एलिफ की यादों के साथ ना जीता। इधर गाजी से मुसलसल कोशिश करेगा कि सिहान वापस घर आ जाए, लेकिन सिहान इस बार अपने वालिद से दूर रहने की फैसला कर चुका है। उसे लगेगा कि जब तक वो खुद सच तक नहीं पहुंचता इस के दिल को सुकून नहीं मिलेगा। और फिर एपिसोड के आखिरी मंजर में एक ज़बरदस्त मोड़ आ सकता है। इल्हाम को एलिफ की किसी पुरानी दोस्त का फ़ोन आएगा जो उसे बताएगा कि एलिफ ने अपनी मौत से कुछ दिन पहले एक अहम राज का जिक्र किया था। ये बात सुनते ही इल्हाम हैरान रह जाएगी और इसे महसूस होगा कि एलिफ की कहानी अभी ख़त्म नहीं हुई, बल्कि असल राज तो अब सामने आना शुरू हुआ है। व्यूअर्स सिहान को एलिफ के बारे में इल्हाम कहेगी और इल्हाम ये भी बताए कि तुम अपने बाप के सामना करो, उनसे बदला ले लो, क्योंकि तुम्हारी बीवी उसने कत्ल किया है, इसकी जान उसने ले ली है। और इस बात का तुम डॉक्टर से पता लगा भी, और वो डॉक्टर्स के पास खुद भी जाता है और सिहान को अंदाज़ा हो जाता है कि वाकई इसका मर्डर हुआ है। आप देखेंगे कि गाजी यूसुफ का सामना वो करना चाहता है, लेकिन गाजी यूसुफ एक ताकतवर आदमी है और उनके ताकत का पता उसके बेटे को है, तो वो के इल्हाम को बताएगा कि मैं इनका सामना नहीं कर सकता, बल्कि मैं ख़ुद को ख़त्म करना चाहता हूँ और ये किस्सा यही ख़त्म करवाना चाहता हूँ। और मैं अपने बाप का सामना कैसे कर सकता हूँ, वो मेरा बाप है। लेकिन हो सकता है कि इल्हाम इसको मनाए इस बात के लिए कि तुम्हें अपने बाप का सामना करना पड़ेगा। तो ड्रामा सीरियल के हवाले से अपने राय की लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारे यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।
हेलो व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल हमराही के नेक्स्ट एपिसोड में आप लोग देखेंगे कि इल्हाम अब सिहान के करीब आने की कोशिश करेगी, लेकिन मोहब्बत या दोस्ती की वजह से नहीं बल्कि सच जानने के लिए। व्यूअर्स, आप देखें कि इल्हाम को महसूस होगा कि सिहान इससे कुछ छुपा रहा है, इसलिए वो इससे बार बार मुख्तलिफ सवाल करेगी। लेकिन हैरान कुन बात ये कि सिहान पर हर सवाल का जवाब देने के बावजूद अभी अपने दिल के असल की बात बयान नहीं कर पाएगा। इसी तरह सिहान को भी अंदाज़ा हो जाएगा कि इल्हाम सिर्फ एक आम मुलाकात के लिए इसके करीब नहीं आ रही। वो जानता होगा कि इल्हाम अपनी बहन इल्म के लिए इंसाफ चाहती है, वो इसी मकसद के लिए हर कदम उठा रही है। व्यूअर्स, मेरे प्रेडिक्शन के मुताबिक एक दिन इल्हाम सिहान के कमरे में एलिफ की कुछ पुरानी तस्वीर देख लेगी। इन तस्वीर को देख कर उसे पहली बार एहसास होगा कि सिहान वाकई एलिफ से बेहद मोहब्बत करता था। अगर वो कसूरवार होता तो शायद आज भी एलिफ की यादों के साथ ना जीता। इधर गाजी से मुसलसल कोशिश करेगा कि सिहान वापस घर आ जाए, लेकिन सिहान इस बार अपने वालिद से दूर रहने की फैसला कर चुका है। उसे लगेगा कि जब तक वो खुद सच तक नहीं पहुंचता, इस के दिल को सुकून नहीं मिलेगा। और फिर एपिसोड के आखिरी मंजर में एक ज़बरदस्त मोड़ आ सकता है। इल्हाम को एलिफ के किसी पुरानी दोस्त का फ़ोन आएगा जो उसे बताएगा कि एलिफ ने अपनी मौत से कुछ दिन पहले एक अहम राज का जिक्र किया था। ये बात सुनते ही इल्हाम हैरान रह जाएगी और इसे महसूस होगा कि एलिफ की कहानी अभी ख़त्म नहीं हुई, बल्कि असल राज तो अब सामने आना शुरू हुआ है। व्यूअर्स, सिहान को एलिफ के बारे में इल्हाम कहेगी और इल्हाम ये भी बताए कि तुम अपने बाप के सामना करो, उनसे बदला ले लो, क्योंकि तुम्हारी बीवी उसने कत्ल किया है, जिसकी जान उसने ले ली है। और इस बात का तुम डॉक्टर से पता लगाओ। और वो डॉक्टर्स के पास खुद भी जाता है और सिहान को अंदाज़ा हो जाता है कि वाकई इसका मर्डर हुआ है। आप देखेंगे कि गाजी यूसुफ का सामना वो करना चाहता है, लेकिन गाजी यूसुफ एक ताकतवर आदमी है और उनके ताकत का पता उसके बेटे को है, तो वो के इल्हाम को बताएगा कि मैं इनका सामना नहीं कर सकता, बल्कि मैं ख़ुद को ख़त्म करना चाहता हूँ और ये किस्सा यही ख़त्म करवाना चाहता हूँ। और मैं अपने बाप का सामना कैसे कर सकता हूँ, वो मेरा बाप है। लेकिन हो सकता है कि इल्हाम इसको मनाए इस बात के लिए कि तुम्हें अपने बाप का सामना करना पड़ेगा। तो ड्रामा सीरियल के हवाले से अपने राय की इज़हार लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारे यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल हमराही के नेक्स्ट एपिसोड में आप लोग देखेंगे कि इल्हाम अब सिहान के करीब आने की कोशिश करेगी, लेकिन मोहब्बत या दोस्ती की वजह से नहीं बल्कि सच जानने के लिए। व्यूअर्स, आप देखें कि इल्हाम को महसूस होगा कि सिहान इससे कुछ छुपा रहा है, इसलिए वो इससे बार बार मुख्तलिफ सवाल करेगी। लेकिन हैरान कुन बात ये कि सिहान पर हर सवाल का जवाब देने के बावजूद अभी अपने दिल के असल की बात बयान नहीं कर पाएगा। इसी तरह सिहान को भी अंदाज़ा हो जाएगा कि इल्हाम सिर्फ एक आम मुलाकात के लिए इसके करीब नहीं आ रही। वो जानता होगा कि इल्हाम अपनी बहन इल्म के लिए इंसाफ चाहती है, वो इसी मकसद के लिए हर कदम उठा रही है। व्यूअर्स, मेरे प्रेडिक्शन के मुताबिक एक दिन इल्हाम सिहान के कमरे में एलिफ की कुछ पुरानी तस्वीर देख लेगी। इन तस्वीर को देख कर उसे पहली बार एहसास होगा कि सिहान वाकई एलिफ से बेहद मोहब्बत करता था। अगर वो कसूरवार होता तो शायद आज भी एलिफ की यादों के साथ ना जीता। इधर गाजी से मुसलसल कोशिश करेगा कि सिहान वापस घर आ जाए, लेकिन सिहान इस बार अपने वालिद से दूर रहने की फैसला कर चुका है। उसे लगेगा कि जब तक वो खुद सच तक नहीं पहुंचता, इस के दिल को सुकून नहीं मिलेगा। और फिर एपिसोड के आखिरी मंजर में एक ज़बरदस्त मोड़ आ सकता है। इल्हाम को एलिफ के किसी पुरानी दोस्त का फ़ोन आएगा जो उसे बताएगा कि एलिफ ने अपनी मौत से कुछ दिन पहले एक अहम राज का जिक्र किया था। ये बात सुनते ही इल्हाम हैरान रह जाएगी और इसे महसूस होगा कि एलिफ की कहानी अभी ख़त्म नहीं हुई, बल्कि असल राज तो अब सामने आना शुरू हुआ है। व्यूअर्स, सिहान को एलिफ के बारे में इल्हाम कहेगी और इल्हाम ये भी बताए कि तुम अपने बाप के सामना करो, उनसे बदला ले लो, क्योंकि तुम्हारी बीवी उसने कत्ल किया है, जिसकी जान उसने ले ली है। और इस बात का तुम डॉक्टर से पता लगाओ। और वो डॉक्टर्स के पास खुद भी जाता है और सिहान को अंदाज़ा हो जाता है कि वाकई इसका मर्डर हुआ है। आप देखेंगे कि गाजी यूसुफ का सामना वो करना चाहता है, लेकिन गाजी यूसुफ एक ताकतवर आदमी है और उनके ताकत का पता उसके बेटे को है, तो वो के इल्हाम को बताएगा कि मैं इनका सामना नहीं कर सकता, बल्कि मैं ख़ुद को ख़त्म करना चाहता हूँ और ये किस्सा यही ख़त्म करवाना चाहता हूँ।
اور میں اپنے باپ کا سامنا کیسے کر سکتا ہوں، وہ میرا باپ ہے، لیکن ہو سکتا ہے کہ الہام اس کو منائے اس بات کے لیے کہ تمہیں اپنے باپ کا سامنا کرنا پڑے گا۔ تو ڈرامہ سیریل کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارے یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، ڈرامہ سیریل ہمراہی کے نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھیں گے کہ الہام اب سیحان کے قریب آنے کی کوشش کرے گی، لیکن محبت یا دوستی کی وجہ سے نہیں بلکہ سچ جاننے کے لیے۔ ویورز، آپ دیکھیں کہ الہام کو محسوس ہوگا کہ سیحان اس سے کچھ چھپا رہا ہے، اس لیے وہ اس سے بار بار مختلف سوالات کرے گی، لیکن حیران کن بات یہ کہ سیحان پر ہر سوال کا جواب دینے کے باوجود ابھی اپنے دل کے اصل کی بات بیان نہیں کر پائے گا۔ اسی طرح سیحان کو بھی اندازہ ہو جائے گا کہ الہام صرف ایک عام ملاقات کے لیے اس کے قریب نہیں آ رہی، وہ جانتا ہوگا کہ الہام اپنی بہن الف کے لیے انصاف چاہتی ہے، وہ اسی مقصد کے لیے ہر قدم اٹھا رہی ہے۔ ویورز، میرے پریڈکشن کے مطابق ایک دن الہام سیحان کے کمرے میں الف کی کچھ پرانی تصاویر دیکھ لے گی۔ ان تصاویر کو دیکھ کر اسے پہلی بار احساس ہوگا کہ سیحان واقعی الف سے بہت محبت کرتا تھا۔ اگر وہ قصوروار ہوتا تو شاید آج بھی الف کی یادوں کے ساتھ نہ جیتا۔ ادھر غازی سے مسلسل کوشش کرے گا کہ سیحان واپس گھر آ جائے، لیکن سیحان اس بار اپنے والد سے دور رہنے کے فیصلہ کر چکا ہے۔ اسے لگے گا کہ جب تک وہ خود سچ تک نہیں پہنچتا اس کے دل کو سکون نہیں ملے گا، اور پھر ایپیسوڈ کے آخری منظر میں ایک زبردست موڑ آ سکتا ہے۔ الہام کو الف کی کسی پرانی دوست کا فون آئے گا جو اسے بتائے گا کہ الف نے اپنی موت سے کچھ دن پہلے ایک اہم راز کا ذکر کیا تھا۔ یہ بات سنتے ہی الہام حیران رہ جائے گی اور اسے محسوس ہوگا کہ الف کی کہانی ابھی ختم نہیں ہوئی بلکہ اصل راز تو اب سامنے آنا شروع ہوا ہے۔ ویورز، سیحان کو الف کے بارے میں الہام کہے گی اور الہام یہ بھی بتائے کہ تم اپنے باپ کے سامنا کرو، ان سے بدلہ لے لو، کیونکہ تمہاری بیوی اس نے قتل کیا ہے، جس کی جان اس نے لے لی ہے، اور اس بات کا تم ڈاکٹر سے پتہ لگاوی، اور وہ ڈاکٹرز کے پاس خود بھی جاتا ہے اور سیحان کو اندازہ ہو جاتا ہے کہ واقعی اس کا مرڈر ہوا ہے۔ آپ دیکھیں گے کہ غازی یوسف کا سامنا وہ کرنا چاہتا ہے، لیکن غازی یوسف ایک طاقتور آدمی ہے اور ان کے طاقت کا پتہ اس کے بیٹے کو ہے، تو وہ کہ الہام کو بتائے گا کہ میں ان کا سامنا نہیں کر سکتا بلکہ میں خود کو ختم کرنا چاہتا ہوں، اور یہ قصہ یہی ختم کروانا چاہتا ہوں، اور میں اپنے باپ کا سامنا کیسے کر سکتا ہوں، وہ میرا باپ ہے، لیکن ہو سکتا ہے کہ الہام اس کو منائے اس بات کے لیے کہ تمہیں اپنے باپ کا سامنا کرنا پڑے گا۔ تو ڈرامہ سیریل کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارے یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، ڈرامہ سیریل ہمراہی کے نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھیں گے کہ الہام اب سیحان کے قریب آنے کی کوشش کرے گی، لیکن محبت یا دوستی کی وجہ سے نہیں بلکہ سچ جاننے کے لیے۔ ویورز، آپ دیکھیں کہ الہام کو محسوس ہوگا کہ سیحان اس سے کچھ چھپا رہا ہے، اس لیے وہ اس سے بار بار مختلف سوالات کرے گی، لیکن حیران کن بات یہ کہ سیحان پر ہر سوال کا جواب دینے کے باوجود ابھی اپنے دل کے اصل کی بات بیان نہیں کر پائے گا۔ اسی طرح سیحان کو بھی اندازہ ہو جائے گا کہ الہام صرف ایک عام ملاقات کے لیے اس کے قریب نہیں آ رہی، وہ جانتا ہوگا کہ الہام اپنی بہن الف کے لیے انصاف چاہتی ہے، وہ اسی مقصد کے لیے ہر قدم اٹھا رہی ہے۔ ویورز، میرے پریڈکشن کے مطابق ایک دن الہام سیحان کے کمرے میں الف کی کچھ پرانی تصاویر دیکھ لے گی۔ ان تصاویر کو دیکھ کر اسے پہلی بار احساس ہوگا کہ سیحان واقعی الف سے بہت محبت کرتا تھا۔ اگر وہ قصوروار ہوتا تو شاید آج بھی الف کی یادوں کے ساتھ نہ جیتا۔ ادھر غازی سے مسلسل کوشش کرے گا کہ سیحان واپس گھر آ جائے، لیکن سیحان اس بار اپنے والد سے دور رہنے کے فیصلہ کر چکا ہے۔ اسے لگے گا کہ جب تک وہ خود سچ تک نہیں پہنچتا اس کے دل کو سکون نہیں ملے گا، اور پھر ایپیسوڈ کے آخری منظر میں ایک زبردست موڑ آ سکتا ہے۔ الہام کو الف کی کسی پرانی دوست کا فون آئے گا جو اسے بتائے گا کہ الف نے اپنی موت سے کچھ دن پہلے ایک اہم راز کا ذکر کیا تھا۔ یہ بات سنتے ہی الہام حیران رہ جائے گی اور اسے محسوس ہوگا کہ الف کی کہانی ابھی ختم نہیں ہوئی بلکہ اصل راز تو اب سامنے آنا شروع ہوا ہے۔ ویورز، سیحان کو الف کے بارے میں الہام کہے گی اور الہام یہ بھی بتائے کہ تم اپنے باپ کے سامنا کرو، ان سے بدلہ لے لو، کیونکہ تمہاری بیوی اس نے قتل کیا ہے، جس کی جان اس نے لے لی ہے، اور اس بات کا تم ڈاکٹر سے پتہ لگاوی، اور وہ ڈاکٹرز کے پاس خود بھی جاتا ہے اور سیحان کو اندازہ ہو جاتا ہے کہ واقعی اس کا مرڈر ہوا ہے۔ آپ دیکھیں گے کہ غازی یوسف کا سامنا وہ کرنا چاہتا ہے، لیکن غازی یوسف ایک طاقتور آدمی ہے اور ان کے
طاقت کا پتہ اس کے بیٹے کو ہے تو وہ کہ الہام کو بتائے گا کہ میں ان کا سامنا نہیں کر سکتا بلکہ میں خود کو ختم کرنا چاہتا ہوں اور یہ قصہ یہی ختم کروانا چاہتا ہوں، اور میں اپنے باپ کا سامنا کیسے کر سکتا ہوں، وہ میرا باپ ہے، لیکن ہو سکتا ہے کہ الہام اس کو منائے اس بات کے لیے کہ تمہیں اپنے باپ کا سامنا کرنا پڑے گا۔ تو ڈرامہ سیریل کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارے یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، ڈرامہ سیریل ہمراہی کے نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھیں گے کہ الہام اب سیحان کے قریب آنے کی کوشش کرے گی، لیکن محبت یا دوستی کی وجہ سے نہیں بلکہ سچ جاننے کے لیے۔ ویورز، آپ دیکھیں کہ الہام کو محسوس ہوگا کہ سیحان اس سے کچھ چھپا رہا ہے، اس لیے وہ اس سے بار بار مختلف سوالات کرے گی، لیکن حیران کن بات یہ کہ سیحان پر ہر سوال کا جواب دینے کے باوجود ابھی اپنے دل کے اصل کی بات بیان نہیں کر پائے گا۔ اسی طرح سیحان کو بھی اندازہ ہو جائے گا کہ الہام صرف ایک عام ملاقات کے لیے اس کے قریب نہیں آ رہی، وہ جانتا ہوگا کہ الہام اپنی بہن الف کے لیے انصاف چاہتی ہے، وہ اسی مقصد کے لیے ہر قدم اٹھا رہی ہے۔ ویورز، میرے پریڈکشن کے مطابق ایک دن الہام سیحان کے کمرے میں الف کی کچھ پرانی تصاویر دیکھ لے گی۔ ان تصاویر کو دیکھ کر اسے پہلی بار احساس ہوگا کہ سیحان واقعی الف سے بے حد محبت کرتا تھا۔ اگر وہ قصوروار ہوتا تو شاید آج بھی الف کی یادوں کے ساتھ نہ جیتا۔ ادھر غازی سے مسلسل کوشش کرے گا کہ سیحان واپس گھر آ جائے، لیکن سیحان اس بار اپنے والد سے دور رہنے کی فیصلہ کر چکا ہے۔ اسے لگے گا کہ جب تک وہ خود سچ تک نہیں پہنچتا اس کے دل کو سکون نہیں ملے گا، اور پھر ایپیسوڈ کے آخری منظر میں ایک زبردست موڑ آ سکتا ہے۔ الہام کو الف کی کسی پرانی دوست کا فون آئے گا جو اسے بتائے گا کہ الف نے اپنی موت سے کچھ دن پہلے ایک اہم راز کا ذکر کیا تھا۔ یہ بات سنتے ہی الہام حیران رہ جائے گی اور اسے محسوس ہوگا کہ الف کی کہانی ابھی ختم نہیں ہوئی بلکہ اصل راز تو اب سامنے آنا شروع ہوا ہے۔ ویورز، سیحان کو الف کے بارے میں الہام کہے گی اور الہام یہ بھی بتائے کہ تم اپنے باپ کے سامنا کرو، ان سے بدلہ لے لو، کیونکہ تمہاری بیوی اس نے قتل کیا ہے، جس کی جان اس نے لے لی ہے، اور اس بات کا تم ڈاکٹر سے پتہ لگا بھی، اور وہ ڈاکٹرز کے پاس خود بھی جاتا ہے اور سیحان کو اندازہ ہو جاتا ہے کہ واقعی اس کا مرڈر ہوا ہے۔ آپ دیکھیں گے کہ غازی یوسف کا سامنا وہ کرنا چاہتا ہے، لیکن غازی یوسف ایک طاقتور آدمی ہے اور ان کے طاقت کا پتہ اس کے بیٹے کو ہے تو وہ کہ الہام کو بتائے گا کہ میں ان کا سامنا نہیں کر سکتا بلکہ میں خود کو ختم کرنا چاہتا ہوں اور یہ قصہ یہی ختم کروانا چاہتا ہوں، اور میں اپنے باپ کا سامنا کیسے کر سکتا ہوں، وہ میرا باپ ہے، لیکن ہو سکتا ہے کہ الہام اس کو منائے اس بات کے لیے کہ تمہیں اپنے باپ کا سامنا کرنا پڑے گا۔ تو ڈرامہ سیریل کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارے یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، ڈرامہ سیریل ہمراہی کے نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھیں گے کہ الہام اب سیحان کے قریب آنے کی کوشش کرے گی، لیکن محبت یا دوستی کی وجہ سے نہیں بلکہ سچ جاننے کے لیے۔ ویورز، آپ دیکھیں کہ الہام کو محسوس ہوگا کہ سیحان اس سے کچھ چھپا رہا ہے، اس لیے وہ اس سے بار بار مختلف سوالات کرے گی، لیکن حیران کن بات یہ کہ سیحان پر ہر سوال کا جواب دینے کے باوجود ابھی اپنے دل کے اصل کی بات بیان نہیں کر پائے گا۔ اسی طرح سیحان کو بھی اندازہ ہو جائے گا کہ الہام صرف ایک عام ملاقات کے لیے اس کے قریب نہیں آ رہی، وہ جانتا ہوگا کہ الہام اپنی بہن الف کے لیے انصاف چاہتی ہے، وہ اسی مقصد کے لیے ہر قدم اٹھا رہی ہے۔ ویورز، میرے پریڈکشن کے مطابق ایک دن الہام سیحان کے کمرے میں الف کی کچھ پرانی تصاویر دیکھ لے گی۔ ان تصاویر کو دیکھ کر اسے پہلی بار احساس ہوگا کہ سیحان واقعی الف سے بے حد محبت کرتا تھا۔ اگر وہ قصوروار ہوتا تو شاید آج بھی الف کی یادوں کے ساتھ نہ جیتا۔ ادھر غازی سے مسلسل کوشش کرے گا کہ سیحان واپس گھر آ جائے، لیکن سیحان اس بار اپنے والد سے دور رہنے کی فیصلہ کر چکا ہے۔ اسے لگے گا کہ جب تک وہ خود سچ تک نہیں پہنچتا اس کے دل کو سکون نہیں ملے گا، اور پھر ایپیسوڈ کے آخری منظر میں ایک زبردست موڑ آ سکتا ہے۔ الہام کو الف کی کسی پرانی دوست کا فون آئے گا جو اسے بتائے گا کہ الف نے اپنی موت سے کچھ دن پہلے ایک اہم راز کا ذکر کیا تھا۔ یہ بات سنتے ہی الہام حیران رہ جائے گی اور اسے محسوس ہوگا کہ الف کی کہانی ابھی ختم نہیں ہوئی بلکہ اصل راز تو اب سامنے آنا شروع ہوا ہے۔ ویورز، سیحان کو الف کے بارے میں الہام کہے گی اور الہام یہ بھی بتائے کہ تم اپنے باپ کے سامنا کرو، ان سے بدلہ لے لو، کیونکہ تمہاری بیوی اس نے قتل کیا ہے،
جس کی جان اس نے لے لی ہے، اور اس بات کا تم ڈاکٹر سے پتہ لگاؤ بھی، اور وہ ڈاکٹرز کے پاس خود بھی جاتا ہے اور سیحان کو اندازہ ہو جاتا ہے کہ واقعی اس کا مرڈر ہوا ہے۔ آپ دیکھیں گے کہ غازی یوسف کا سامنا وہ کرنا چاہتا ہے، لیکن غازی یوسف ایک طاقتور آدمی ہے اور ان کے طاقت کا پتہ اس کے بیٹے کو ہے، تو وہ کہ الہام کو بتائے گا کہ میں ان کا سامنا نہیں کر سکتا، بلکہ میں خود کو ختم کرنا چاہتا ہوں اور یہ قصہ یہی ختم کروانا چاہتا ہوں، اور میں اپنے باپ کا سامنا کیسے کر سکتا ہوں، وہ میرا باپ ہے۔ لیکن ہو سکتا ہے کہ الہام اس کو منائے اس بات کے لیے کہ تمہیں اپنے باپ کا سامنا کرنا پڑے گا۔ تو ڈرامہ سیریل کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارے یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، ڈرامہ سیریل ہمراہی کے نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھیں گے کہ الہام اب سیحان کے قریب آنے کی کوشش کرے گی، لیکن محبت یا دوستی کی وجہ سے نہیں بلکہ سچ جاننے کے لیے۔ ویورز، آپ دیکھیں کہ الہام کو محسوس ہوگا کہ سیحان اس سے کچھ چھپا رہا ہے، اس لیے وہ اس سے بار بار مختلف سوالات کرے گی، لیکن حیران کن بات یہ کہ سیحان پر ہر سوال کا جواب دینے کے باوجود ابھی اپنے دل کے اصل کی بات بیان نہیں کر پائے گا۔ اسی طرح سیحان کو بھی اندازہ ہو جائے گا کہ الہام صرف ایک عام ملاقات کے لیے اس کے قریب نہیں آ رہی، وہ جانتا ہوگا کہ الہام اپنی بہن الف کے لیے انصاف چاہتی ہے، وہ اسی مقصد کے لیے ہر قدم اٹھا رہی ہے۔ ویورز، میرے پریڈکشن کے مطابق ایک دن الہام سیحان کے کمرے میں الف کی کچھ پرانی تصاویر دیکھ لے گی۔ ان تصاویر کو دیکھ کر اسے پہلی بار احساس ہوگا کہ سیحان واقعی الف سے بہت محبت کرتا تھا۔ اگر وہ قصوروار ہوتا تو شاید آج بھی الف کی یادوں کے ساتھ نہ جیتا۔ ادھر غازی سے مسلسل کوشش کرے گا کہ سیحان واپس گھر آ جائے، لیکن سیحان اس بار اپنے والد سے دور رہنے کے فیصلہ کر چکا ہے۔ اسے لگے گا کہ جب تک وہ خود سچ تک نہیں پہنچتا اس کے دل کو سکون نہیں ملے گا، اور پھر ایپیسوڈ کے آخری منظر میں ایک زبردست موڑ آ سکتا ہے۔ الہام کو الف کی کسی پرانی دوست کا فون آئے گا جو اسے بتائے گا کہ الف نے اپنی موت سے کچھ دن پہلے ایک اہم راز کا ذکر کیا تھا۔ یہ بات سنتے ہی الہام حیران رہ جائے گی اور اسے محسوس ہوگا کہ الف کی کہانی ابھی ختم نہیں ہوئی، بلکہ اصل راز تو اب سامنے آنا شروع ہوا ہے۔ ویورز، سیحان کو الف کے بارے میں الہام کہے گی اور الہام یہ بھی بتائے کہ تم اپنے باپ کے سامنا کرو، ان سے بدلہ لے لو، کیونکہ تمہاری بیوی اس نے قتل کیا ہے، جس کی جان اس نے لے لی ہے، اور اس بات کا تم ڈاکٹر سے پتہ لگاؤ بھی، اور وہ ڈاکٹرز کے پاس خود بھی جاتا ہے اور سیحان کو اندازہ ہو جاتا ہے کہ واقعی اس کا مرڈر ہوا ہے۔ آپ دیکھیں گے کہ غازی یوسف کا سامنا وہ کرنا چاہتا ہے، لیکن غازی یوسف ایک طاقتور آدمی ہے اور ان کے طاقت کا پتہ اس کے بیٹے کو ہے، تو وہ کہ الہام کو بتائے گا کہ میں ان کا سامنا نہیں کر سکتا، بلکہ میں خود کو ختم کرنا چاہتا ہوں اور یہ قصہ یہی ختم کروانا چاہتا ہوں، اور میں اپنے باپ کا سامنا کیسے کر سکتا ہوں، وہ میرا باپ ہے۔ لیکن ہو سکتا ہے کہ الہام اس کو منائے اس بات کے لیے کہ تمہیں اپنے باپ کا سامنا کرنا پڑے گا۔ تو ڈرامہ سیریل کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارے یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، ڈرامہ سیریل ہمراہی کے نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھیں گے کہ الہام اب سیحان کے قریب آنے کی کوشش کرے گی، لیکن محبت یا دوستی کی وجہ سے نہیں بلکہ سچ جاننے کے لیے۔ ویورز، آپ دیکھیں کہ الہام کو محسوس ہوگا کہ سیحان اس سے کچھ چھپا رہا ہے، اس لیے وہ اس سے بار بار مختلف سوالات کرے گی، لیکن حیران کن بات یہ کہ سیحان پر ہر سوال کا جواب دینے کے باوجود ابھی اپنے دل کے اصل کی بات بیان نہیں کر پائے گا۔ اسی طرح سیحان کو بھی اندازہ ہو جائے گا کہ الہام صرف ایک عام ملاقات کے لیے اس کے قریب نہیں آ رہی، وہ جانتا ہوگا کہ الہام اپنی بہن الف کے لیے انصاف چاہتی ہے، وہ اسی مقصد کے لیے ہر قدم اٹھا رہی ہے۔ ویورز، میرے پریڈکشن کے مطابق ایک دن الہام سیحان کے کمرے میں الف کی کچھ پرانی تصاویر دیکھ لے گی۔ ان تصاویر کو دیکھ کر اسے پہلی بار احساس ہوگا کہ سیحان واقعی الف سے بہت محبت کرتا تھا۔ اگر وہ قصوروار ہوتا تو شاید آج بھی الف کی یادوں کے ساتھ نہ جیتا۔ ادھر غازی سے مسلسل کوشش کرے گا کہ سیحان واپس گھر آ جائے، لیکن سیحان اس بار اپنے والد سے دور رہنے کے فیصلہ کر چکا ہے۔ اسے لگے گا کہ جب تک وہ خود سچ تک نہیں پہنچتا اس کے دل کو سکون نہیں ملے گا، اور پھر ایپیسوڈ کے آخری منظر میں ایک زبردست موڑ آ سکتا ہے۔ الہام کو الف کی کسی پرانی دوست کا فون آئے گا جو اسے بتائے گا کہ الف نے اپنی موت سے کچھ دن پہلے ایک اہم راز کا ذکر کیا تھا۔ یہ بات سنتے ہی الہام حیران رہ جائے گی اور اسے محسوس ہوگا کہ الف کی کہانی ابھی ختم نہیں ہوئی، بلکہ اصل راز تو اب سامنے آنا شروع ہوا ہے۔ ویورز،
सिहान को एलिफ के बारे में इल्हाम कहेगी और इल्हाम ये भी बताए कि तुम अपने बाप के सामना करो, उनसे बदला ले लो क्योंकि तुम्हारी बीवी उसने कत्ल किया है जिसकी जान उसने ले ली है। और इस बात का तुम डॉक्टर से पता लगावी और वो डॉक्टर्स के पास खुद भी जाता है और सिहान को अंदाज़ा हो जाता है कि वाकई इसका मर्डर हुआ है। आप देखेंगे कि गाजी यूसुफ का सामना वो करना चाहता है, लेकिन गाजी यूसुफ एक ताकतवर आदमी है और उनके ताकत का पता उसके बेटे को है, तो वो के इल्हाम को बताएगा कि मैं इनका सामना नहीं कर सकता बल्कि मैं ख़ुद को ख़त्म करना चाहता हूँ और ये किस्सा यही ख़त्म करवाना चाहता हूँ। और मैं अपने बाप का सामना कैसे कर सकता हूँ, वो मेरा बाप है। लेकिन हो सकता है कि इल्हाम इसको मनाए इस बात के लिए कि तुम्हें अपने बाप का सामना करना पड़ेगा। तो ड्रामा सीरियल के हवाले से अपने राय के साथ लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारे यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल हमराही के नेक्स्ट एपिसोड में आप लोग देखेंगे कि इल्हाम अब सिहान के करीब आने की कोशिश करेगी, लेकिन मोहब्बत या दोस्ती की वजह से नहीं बल्कि सच जानने के लिए। व्यूअर्स, आप देखें कि इल्हाम को महसूस होगा कि सिहान इससे कुछ छुपा रहा है, इसलिए वो इससे बार बार मुख्तलिफ सवाल करेगी। लेकिन हैरान कुन बात ये कि सिहान पर हर सवाल का जवाब देने के बावजूद अभी अपने दिल के असल की बात बयान नहीं कर पाएगा। इसी तरह सिहान को भी अंदाज़ा हो जाएगा कि इल्हाम सिर्फ एक आम मुलाकात के लिए इसके करीब नहीं आ रही। वो जानता होगा कि इल्हाम अपनी बहन इल्म के लिए इंसाफ चाहती है, वो इसी मकसद के लिए हर कदम उठा रही है। व्यूअर्स, मेरे प्रेडिक्शन के मुताबिक एक दिन इल्हाम सिहान के कमरे में इल्फ की कुछ पुरानी तस्वीर देख लेगी। इन तस्वीर को देख कर उसे पहली बार एहसास होगा कि सिहान वाकई इल्फ से बेहद मोहब्बत करता था। अगर वो कसूरवार होता तो शायद आज भी इल्फ की यादों के साथ ना जीता। इधर गाजी से मुसलसल कोशिश करेगा कि सिहान वापस घर आ जाए, लेकिन सिहान इस बार अपने वालिद से दूर रहने की फैसला कर चुका है। उसे लगेगा कि जब तक वो खुद सच तक नहीं पहुंचता इस के दिल को सुकून नहीं मिलेगा। और फिर एपिसोड के आखिरी मंजर में एक ज़बरदस्त मोड़ आ सकता है। इल्हाम को इल्फ की किसी पुरानी दोस्त का फ़ोन आएगा जो उसे बताएगा कि इल्फ ने अपनी मौत से कुछ दिन पहले एक अहम राज का जिक्र किया था। ये बात सुनते ही इल्हाम हैरान रह जाएगी और इसे महसूस होगा कि इल्फ की कहानी अभी ख़त्म नहीं हुई बल्कि असल राज तो अब सामने आना शुरू हुआ है। व्यूअर्स, सिहान को इल्फ के बारे में इल्हाम कहेगी और इल्हाम ये भी बताए कि तुम अपने बाप के सामना करो, उनसे बदला ले लो क्योंकि तुम्हारी बीवी उसने कत्ल किया है जिसकी जान उसने ले ली है। और इस बात का तुम डॉक्टर से पता लगावी और वो डॉक्टर्स के पास खुद भी जाता है और सिहान को अंदाज़ा हो जाता है कि वाकई इसका मर्डर हुआ है। आप देखेंगे कि गाजी यूसुफ का सामना वो करना चाहता है, लेकिन गाजी यूसुफ एक ताकतवर आदमी है और उनके ताकत का पता उसके बेटे को है, तो वो के इल्हाम को बताएगा कि मैं इनका सामना नहीं कर सकता बल्कि मैं ख़ुद को ख़त्म करना चाहता हूँ और ये किस्सा यही ख़त्म करवाना चाहता हूँ। और मैं अपने बाप का सामना कैसे कर सकता हूँ, वो मेरा बाप है। लेकिन हो सकता है कि इल्हाम इसको मनाए इस बात के लिए कि तुम्हें अपने बाप का सामना करना पड़ेगा। तो ड्रामा सीरियल के हवाले से अपने राय के साथ लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारे यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल हमराही के नेक्स्ट एपिसोड में आप लोग देखेंगे कि इल्हाम अब सिहान के करीब आने की कोशिश करेगी, लेकिन मोहब्बत या दोस्ती की वजह से नहीं बल्कि सच जानने के लिए। व्यूअर्स, आप देखें कि इल्हाम को महसूस होगा कि सिहान इससे कुछ छुपा रहा है, इसलिए वो इससे बार बार मुख्तलिफ सवाल करेगी। लेकिन हैरान कुन बात ये कि सिहान पर हर सवाल का जवाब देने के बावजूद अभी अपने दिल के असल की बात बयान नहीं कर पाएगा। इसी तरह सिहान को भी अंदाज़ा हो जाएगा कि इल्हाम सिर्फ एक आम मुलाकात के लिए इसके करीब नहीं आ रही। वो जानता होगा कि इल्हाम अपनी बहन इल्म के लिए इंसाफ चाहती है, वो इसी मकसद के लिए हर कदम उठा रही है। व्यूअर्स, मेरे प्रेडिक्शन के मुताबिक एक दिन इल्हाम सिहान के कमरे में इल्फ की कुछ पुरानी तस्वीर देख लेगी। इन तस्वीर को देख कर उसे पहली बार एहसास होगा कि सिहान वाकई इल्फ से बेहद मोहब्बत करता था। अगर वो कसूरवार होता तो शायद आज भी इल्फ की यादों के साथ ना जीता। इधर गाजी से मुसलसल कोशिश करेगा कि सिहान वापस घर आ जाए, लेकिन सिहान इस बार अपने वालिद से दूर रहने की फैसला कर चुका है। उसे लगेगा कि जब तक वो खुद सच तक नहीं पहुंचता इस के दिल को सुकून नहीं मिलेगा। और फिर एपिसोड के आखिरी मंजर में एक ज़बरदस्त मोड़ आ सकता है। इल्हाम को इल्फ की किसी पुरानी दोस्त का फ़ोन आएगा जो उसे बताएगा कि इल्फ ने अपनी मौत से कुछ दिन पहले एक अहम राज का जिक्र किया था। ये बात सुनते ही इल्हाम हैरान रह जाएगी
اور اسے محسوس ہوا کہ الف کی کہانی ابھی ختم نہیں ہوئی بلکہ اصل راز تو اب سامنے آنا شروع ہوا ہے۔ ویورز، سیحان کو الف کے بارے میں الہام کہے گی اور الہام یہ بھی بتائے کہ تم اپنے باپ کے سامنا کرو، ان سے بدلہ لے لو کیونکہ تمہاری بیوی اس نے قتل کیا ہے، جس کی جان اس نے لے لی ہے، اور اس بات کا تم ڈاکٹر سے پتہ لگا بھی، اور وہ ڈاکٹرز کے پاس خود بھی جاتا ہے اور سیحان کو اندازہ ہو جاتا ہے کہ واقعی اس کا مرڈر ہوا ہے۔ آپ دیکھیں گے کہ غازی یوسف کا سامنا وہ کرنا چاہتا ہے، لیکن غازی یوسف ایک طاقتور آدمی ہے اور ان کے طاقت کا پتہ اس کے بیٹے کو ہے، تو وہ کہ الہام کو بتائے گا کہ میں ان کا سامنا نہیں کر سکتا بلکہ میں خود کو ختم کرنا چاہتا ہوں اور یہ قصہ یہی ختم کروانا چاہتا ہوں، اور میں اپنے باپ کا سامنا کیسے کر سکتا ہوں، وہ میرا باپ ہے، لیکن ہو سکتا ہے کہ الہام اس کو منائے اس بات کے لیے کہ تمہیں اپنے باپ کا سامنا کرنا پڑے گا۔ تو ڈرامہ سیریل کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارے یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، ڈرامہ سیریل ہمراہی کے نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھیں گے کہ الہام اب سیحان کے قریب آنے کی کوشش کرے گی، لیکن محبت یا دوستی کی وجہ سے نہیں بلکہ سچ جاننے کے لیے۔ ویورز، آپ دیکھیں کہ الہام کو محسوس ہوگا کہ سیحان اس سے کچھ چھپا رہا ہے، اس لیے وہ اس سے بار بار مختلف سوالات کرے گی، لیکن حیران کن بات یہ کہ سیحان پر ہر سوال کا جواب دینے کے باوجود ابھی اپنے دل کے اصل کی بات بیان نہیں کر پائے گا۔ اسی طرح سیحان کو بھی یہ اندازہ ہو جائے گا کہ الہام صرف ایک عام ملاقات کے لیے اس کے قریب نہیں آ رہی، وہ جانتا ہوگا کہ الہام اپنی بہن الف کے لیے انصاف چاہتی ہے، وہ اسی مقصد کے لیے ہر قدم اٹھا رہی ہے۔ ویورز، میرے پریڈکشن کے مطابق ایک دن الہام سیحان کے کمرے میں الف کی کچھ پرانی تصاویر دیکھ لے گی۔ ان تصاویر کو دیکھ کر اسے پہلی بار احساس ہوگا کہ سیحان واقعی الف سے بے حد محبت کرتا تھا، اگر وہ قصوروار ہوتا تو شاید آج بھی الف کی یادوں کے ساتھ نہ جیتا۔ ادھر غازی سے مسلسل کوشش کرے گا کہ سیحان واپس گھر آ جائے، لیکن سیحان اس بار اپنے والد سے دور رہنے کی فیصلہ کر چکا ہے۔ اسے لگے گا کہ جب تک وہ خود سچ تک نہیں پہنچتا اس کے دل کو سکون نہیں ملے گا، اور پھر ایپیسوڈ کے آخری منظر میں ایک زبردست موڑ آ سکتا ہے۔ الہام کو الف کی کسی پرانی دوست کا فون آئے گا جو اسے بتائے گا کہ الف نے اپنی موت سے کچھ دن پہلے ایک اہم راز کا ذکر کیا تھا۔ یہ بات سنتے ہی الہام حیران رہ جائے گی اور اسے محسوس ہوگا کہ الف کی کہانی ابھی ختم نہیں ہوئی بلکہ اصل راز تو اب سامنے آنا شروع ہوا ہے۔ ویورز، سیحان کو الف کے بارے میں الہام کہے گی اور الہام یہ بھی بتائے کہ تم اپنے باپ کے سامنا کرو، ان سے بدلہ لے لو کیونکہ تمہاری بیوی اس نے قتل کیا ہے، جس کی جان اس نے لے لی ہے، اور اس بات کا تم ڈاکٹر سے پتہ لگا بھی، اور وہ ڈاکٹرز کے پاس خود بھی جاتا ہے۔